बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबज़ई और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, आज एक अहम खबर जो सामने आई है वो ये है कि इस वक्त के जो मौजूदा चीफ जस्टिस है जो कि आइंदा 3 से 4 रोज़ में रिटायर होंगे, जी हाँ, जस्टिस उमर अता बंदियाल, उसने अब बाकायदा चीफ जस्टिस का घर जो है वो खाली कर दिया है और वो जो जस्टिस कॉलोनी में जजिस के लिए जो बनाए हुए घर है अब उसमें वो मुंतकिल हो गए हैं। जो आने वाली चीफ जस्टिस है जस्टिस काजी फज ईसा अब आइंदा 4 से 5 रोज में उस घर में बाकायदा जो है वो तशरीफ़ ले जाएंगे। जब वो चीफ जस्टिस के ओहदे का हल्फ उठाएंगे तो उसके बाद वो इस घर में मुंतकिल होंगे। नाजरीन, किसी ने क्या खूब कहा है कि उरूज चाहे जितना तवील क्यों ना हो बिलाखिर उसको जवाल जरूर आता है। जस्टिस साकिब निसार के दौर से शुरू होने वाली एक लिगेसी जो थी, जिसमें खुद जस्टिस साकिब निसार, जस्टिस आसिफ सईद कोसा, जस्टिस गुलजार और उसके बाद जस्टिस उमर अता बंदियाल, ये तकरीबन अगर हम इन 4 जजेस का हवाला दें तो ये वो 4 जजेस हैं जो कि तारीख में सबसे मुतनाज़ तरीन जजेस रहे हैं। अगर हम सबसे पहले साकिब निसार की बात करें तो साकिब निसार का शुमार उन जजेस में होता था जो कि अदालती कार्रवाई के अलावा सबसे ज़्यादा उनका इंटरेस्ट ये होता था कि वो रोज़ाना खबरों में रहे, रोज़ाना हेडलाइन में उनका नाम रहे, इसलिए वो रोज़ाना कभी मुख्तलिफ जेलों का दौरा करते थे, कभी हस्पतालों का दौरा करते थे और कभी कभार वो मातहत अदलिया सेशन जजेस वगैरह की अदालतों का दौरा करते थे और वहाँ पर उनकी बेइज्जतियाँ करते थे। अपने दौर का मुतनाज़ तरीन जज साकिब निसार जो थे, जब वो रिटायर हो गए तो उसके बाद वो ऐसी गुमनामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि अब उनके लिए लोगों का सामना करना मुश्किल हो गया है। साकिब निसार के बाद उनके जो जानशीन थे आसिफ सईद कोसा, गो कि वो कदरे कम मुतनाज़ा तरीन रहे, लेकिन आसिफ सईद कोसा के बारे में भी यही कहा जाता है कि उनका टिल्ट सिर्फ एक ख़ास पार्टी की तरफ था और वो उस बेंच में भी शामिल थे जिसने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को नाअहल कर दिया, उनको सज़ा दी और उनको गॉड फादर का लक़ब भी अता किया, उनको सिसिलियन माफिया भी कहा। तो यकीनन ये वो जजेस थे कि जिनके बारे में अमूमन जब उनके बेंच के सामने केस लग जाता था तो बड़ा आसान होता था कि अब इनका फैसला क्या आएगा। जस्टिस गुलजार जिनका ताल्लुक कराची से था, उनका मौक़िफ़ भी इन 2 जजेस से कुछ मुख्तलिफ नहीं था, जिनका टिल्ट भी खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ होता था और उनके जितने भी फैसले आए थे तो तकरीबन वो तमाम के तमाम मुतनाज़िया फैसले रहे हैं। अगर हम इस वक्त के चीफ जस्टिस जस्टिस उमर अता बंदियाल की बात करें तो जस्टिस उमर अता बंदियाल जो है वो 16 सितंबर को यानी आइंदा 2 से 3 रोज में वो बाकायदा रिटायर हो जाएंगे और उसके बाद वो भी एक गुमनामे की ज़िंदगी गुजारेंगे। उमर अता बंदियाल के हवाले से अगर हम बात करें तो उमर अता बंदियाल का दौर बाकी जो माजी के जितने जजेस थे उनसे ज़्यादा बेहतर इसलिए भी नहीं था कि उमर अता बंदियाल के बतौर चीफ जस्टिस होने के अदलिया में एक तकसीम आई, जजेस जो है वो 2 धड़ों में तकसीम हो गए। एक वो धड़ा जिसके सरबराही खुद जस्टिस उमर अता बंदियाल किया करते थे, जबकि दूसरा धड़ा वो था कि जिसने उमर अता बंदियाल की कई फैसलों पर बाकायदा एतराज़ात किए। ये वो दौर था कि जब जस्टिस काजी फाइज़ के खिलाफ जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानिब से एक केस फाइल किया गया तो उसमें खुद चीफ जस्टिस ने काजी फाइज़ को बड़ा टफ टाइम दिया। उन्होंने अपने साथी जजेस को मिलाकर ऐसे ऐसे फैसले दिए कि मुखालिफिन या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने मुखालिफिन थे वो बाकायदा इस पर एतराज़ किया करते थे। कुछ उनकी जो मुखालिफिन है वो तो यहाँ तक कहा करते थे कि उमर अता बंदियाल जो है वो हर वक्त में इमरान खान को रिलीफ देना चाहते हैं। वो कि उमर अता बंदियाल साहब ने अप्रैल 2022 में ऐसा फैसला भी दिया था कि जिसमें जब कासिम सूरी ने अदालती हुक्म अदूली करते हुए और जब इमरान खान के खिलाफ एक तहरीक अदम एतमाद पेश हुई थी तो उस एक रूलिंग के ज़रिए उसको ख़त्म करने की कोशिश की थी जिसमें रात को अदालती भी लगी और उसके बाद खुद उमर अता बंदियाल और उनके हमख्याल जजेस ने उस वक्त इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म भी किया था। हम इसके अलावा अगर आप पंजाब का केस देखें, आप अगर मरकज़ में इमरान खान को रिलीफ के हवाले से कई केसेस देखें तो उसमें उमर अता बंदियाल की जो इस वक्त जो सूरत हाल है, जो उनकी जजमेंट्स है तो उस पर लोग आज भी उंगलियां उठाते हैं। उमर अता बंदियाल का दौर ख़त्म हो रहा है, उसके बाद काजी फाइज ईसा साहब जो है वो तशरीफ़ ला रहे हैं। उमर अता बंदियाल साहब पर एक और जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है वो ये है कि वो इस कदर अपने हमख्याल जजेस के हक़ में थे कि उन्होंने लोअर जुडिशरी यानी हाई कोर्ट से जिन जजेस को प्रमोट किया, जिन जजेस को एलिवेट किया, अपना असर रसूख इस्तेमाल करते हुए तो उनमें से ऐसे जजेस ज़्यादा शामिल थे जो कि अपने दीगर साथियों से सीनियरिटी में जूनियर थे।
لیکن چونکہ عمر رضا بندیال کی ہم خیال ججز تھے اس لیے ان کو سپریم کورٹ لایا گیا. اس لیے اب جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس آف پاکستان بن رہے ہیں تو جو کچھ آئینی ماہرین ہیں، جو قانونی ماہرین ہیں، ان کا یہ خیال ہے کہ شاید قاضی فائز عیسیٰ اس پر سوموٹو لے سکتے ہیں. ان کے اس وقت بھی سپریم کورٹ میں مختلف جو اپلیکیشنز ہے وہ جمع کی گئی ہے، جس میں ان تمام جونیئر ججز پر اعتراضات اٹھائے گئے ہیں جنہوں نے اپنے سینئر کو بائی پاس کر کے سپریم کورٹ تک پہنچے ہیں، جبکہ ان کے سینئر جو ہے وہ اس وقت بھی مختلف ہائی کورٹس میں اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں. تو کیا سب سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ اس پر ایکشن لیں گے؟ قانونی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ ضرور اس پر ایکشن لیں گے، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ کو ایسے جج کے طور پر جانا جاتا ہے جو کہ ایک اپرائٹ جج ہے، جس نے ہمیشہ جمہوریت کے لیے، جس نے ہمیشہ انصاف کی بالادستی کے لیے بہت زیادہ قربانی دی ہے. ہم سب کو یاد ہوگا کہ جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس وقت کے عیسائی چیف فیض حمید کے خلاف ایک فیصلہ دیا تھا فیض آباد دھرنا کیس میں، تو اس کے بعد ان کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوا. قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی جو بیگم تھی انہوں نے بار بار سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے چکر لگائے، یہاں تک کہ ان کو اپنا منی ٹرائل جو ہے وہ پیش کرنا پڑا. بہار میں ان کو بلایا گیا اور بار بار ان کو تنگ کیا گیا، لیکن آخرکار قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی اہلیہ جو تھے ان تمام کیسز میں سرخرو ہوئے. اب جبکہ وہ ایک نیا عہدہ سنبھال رہے ہیں تو ان سے توقع کی جاتی ہے، اور ججز کا خود سینئر وکلاء کا یہ خیال ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ ایک اپرائٹ جج ہے، اس لیے اس پر کسی کا کنٹرول نہیں ہوگا. وہ فیصلے کریں گی جو کہ اس کے ضمیر کے مطابق ہوں گے، جو کہ آئین اور پاکستان کے دستور کے مطابق ہوں گے، وہ فیصلے کریں گے. تو یقیناً ہم دیکھ سکتے ہیں کہ 16 ستمبر کے بعد پاکستان میں ایک لمبے عرصے کے بعد آئین کا بول بالا ہوگا، قانون کا بول بالا ہوگا، اور ایسے چیف جسٹس ہوں گے جو کہ آئین کے مطابق فیصلے کریں گے. ماضی میں جو فیصلے کیے گئے ہیں، جس طرح عمر رضا بندیال اور دیگر لوگوں نے فیصلے کیے ہیں کہ جب خود ان پر اعتراض کیا گیا، ان کے بینچ پر اعتراض کیا گیا، تو انہوں نے خود فیصلہ کیا کہ بینچ پر اعتراض جو ہے وہ آئین کے متصادم ہے. خود عمر رضا بندیال کی ساس پر جب الزامات لگے، ان کی آڈیو لیک ہو گئی تو ان کو بھی نہیں سنا گیا، جبکہ جب اس کے بعد حکومت کی طرف سے ایک کمیشن بنایا گیا اور اس کا سربراہ قاضی فائز عیسیٰ کو بنایا گیا، تو اس کمیشن کو بھی مزید اس کیس کو سننے سے روک دیا گیا. گویا کہ چیف جسٹس صاحب جو تھے وہ تمام کیسز کو خود بھی سنا کرتے تھے کہ جب ان پر خود بھی الزام لگایا کرتا تھا. وہ خود منصف بھی تھے، خود اس کا ایگزیکیوٹر بھی رہے. اب جب کہ قاضی فائز عیسیٰ آ رہے تو ان سے توقع کی جاتی ہے کہ جس طرح پاکستان میں عدلیہ کی ایک شاندار تاریخ رہی ہے، یا کچھ عرصے میں شاندار تاریخ رہی ہے، وہ کہ ماضی میں بھی ان کے کچھ فیصلے غلط رہے ہیں، تو یہ لوگ یہ یقین کرتے ہیں، یہ توقع کرتے ہیں کہ اب پاکستان میں ایک انصاف کی بالادستی ہوگی اور تمام فیصلے آئین اور قانون کے مطابق ہوں گے. نظیر، یہ تو تھی عدالت صورتحال. اگر ہم اس وقت پاکستان کی اکنامک صورتحال کی بات کریں تو جب سے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل حافظ منیر صاحب نے ایکشن لیا ہے، اس نے کراچی کا وزٹ کیا ہے، جب انہوں نے تاجروں سے بات کی ہے، اور خاص طور پر جو ہونڈا حوالہ کاروبار ہے ان پر ذرا رسی سخت کر دی گئی ہے. جو اس کے علاوہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کا کاروبار کرنے والے لوگوں پر ذرا سختی کی گئی ہے، اسمگلنگ کو ذرا ختم کر دیا گیا ہے، اس کو ذرا کم کر دیا گیا ہے. افغانستان کے بارڈر بند ہو گئے ہیں، تو اس کے بعد دو باتیں ہو گئی ہے. ایک تو خود افغانستان میں ڈالر کی قیمت بڑھ گئی ہے، جبکہ پاکستان میں وہ ڈالر جو کہ آج سے صرف چند روز قبل 335 روپے تک پہنچ گیا تھا، آج اس کی قیمت 300 روپے سے بھی نیچے آ گئی ہے، اور یہ توقع کی جا رہی ہے کہ اس کی قیمت مزید بھی نیچے آئے گی. اس کا سب سے بڑا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں کرپشن اور اسمگلنگ نے اس ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا ہے. افغان ٹرانزٹ کے نام پر جو تجارت ہوتی ہے، اس میں وہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ افغانستان نہیں جاتی بلکہ وہ پاکستان میں رہ جاتی ہیں. اس لیے پاکستان کو ہر سال 4 ارب ڈالر سے لے کر 6 ارب ڈالر کا نقصان صرف افغانستان کے ٹرانزٹ ٹریڈ سے ہو رہا ہے. اگر اس افغانستان ٹرانزٹ ٹریڈ پر نظر رکھی جائے، اس کو مانیٹر کیا جائے، تو یقیناً پاکستان 4 سے 6 ارب ڈالر جو ہے وہ سالانہ بچا سکتا ہے. اس طریقے سے اگر ایران سے آئے ہوئے مختلف اشیاء جس میں تیل بھی شامل ہے، اگر ان پر نظر رکھی جائے تو سالانہ پاکستان ریونیو کی مد میں، پاکستان ٹیکس کی مد میں اربوں ڈالر کما سکتا ہے. اس طریقے سے کچھ جو معاشی ماہرین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہم اپنی انڈسٹری کو مزید ریلیف دیں، ان کے لیے بجلی گیس کے مد میں ریلیف دیں، ایکسپورٹس بڑھانے کی کوشش
कोशिश करे तो वो दिन दूर नहीं कि पाकिस्तान अपने पाँव पर भी खड़ा हो सकता है। पाकिस्तान के सामने हालिया दिनों में जो सबसे बड़ी एग्जाम्पल है वो है बांग्लादेश का एग्जाम्पल। बांग्लादेश ने अपनी इंडस्ट्रीज को रिलीफ दिया, उनको एक्सपोर्ट करने में मदद दी और आज आप देख सकते हैं कि बांग्लादेश की इकॉनमी जो है वो एशिया की सबसे बड़ी इकॉनमीज में शुमार की जाती है। तो यकीनन हम अगर ये सॉलिड स्टेप्स ले लें, स्मगलिंग, करप्शन पर पाबंदी लगाए, ओपन मार्केट में जो इस वक्त डॉलर का जो कारोबार होता है उन पर कड़ी नज़र रखी जाए, तो पाकिस्तान की मईशत भी बेहतर हो सकती है। और सबसे आखिर में नाज़रीन हम बात करेंगे क्रिकेट की सूरत हाल की। क्रिकेट की सूरत हाल इस वक्त यह है कि पाकिस्तान और श्रीलंका का कल एक मैच होने वाला है, जिसके बाद इस बात का फैसला होगा कि फाइनल में यानी एशिया कप का फाइनल जो है वो भारत किस टीम के खिलाफ खेलेगी। अगर पाकिस्तान क्वालिफाई करती है तो यकीनन शायकीन को इस बात की तवक्को भी है कि पाकिस्तान न सिर्फ जो पहले ग्रुप में जो मैच खेला गया था, सुपर 4 में जो मैच खेला गया था जिसमें हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को शिकस्त दी थी, तो पाकिस्तान उसका बदला भी ले सकता है और साथ में पाकिस्तान एशिया कप जो है वो अपने नाम भी कर सकता है। अगले प्रोग्राम तक का तो मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबह को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।